हाय गाइस। आज हम बात करेंगे न्यू ड्रामा सीरियल के रिव्यू के हवाले से, जिसका नाम है मुअम्मा। इस ड्रामा में सबा कमर एक ऐसा किरदार प्ले कर रही हैं जिसमें वो खुद एक थ्रिलर, स्टनिंग, डैशिंग मिस्ट्री कैरेक्टर अदा कर रही हैं। इस ड्रामा के आते ही ऑडियंस की सारी तवज्जो इसने अपनी तरफ मकूज कर ली है। सबा कमर और बाकी किरदारों की ज़बरदस्त एक्टिंग ने इस ड्रामा में 4 चांद लगा दिए हैं। इस ड्रामा के रिव्यूज़ डिस्कस करते हुए हम इस ड्रामा की पहली और दूसरी एपिसोड को कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं इस ड्रामा की स्टोरी रिव्यू। ड्रामा के स्टार्ट में ही सबा कमर की अदाओं और दिलकश खूबसूरती को दर्शाया जाता है कैमरा के आगे। इसका नाम जहां आरा है। जहां आरा एक सलीकामंद और खूबसूरती का शाहकार है जो आसानी से किसी मर्द को अपनी तरफ माइल कर सकती है। इसका बहुत बड़ा घर होता है जिसमें इसके साथ एक नौकरानी और उसका बंदा रहता है जो जहां आरा के सारे हुक्म पर काम करते हैं। उसके करीबी लोग जहां आरा को जीजी के नाम से बुलाते हैं। जहां आरा का घर काफी बड़ा होता है जिसमें वो अकेली रहती है और इस पूरे घर को अकेली ही हैंडल करती है। वो साइड बिजनेस के तौर पर खुद केक तैयार करके ऑर्डर्स पर अपनी मुलाजिमा के हाथ सोसाइटी की बाकी घरों में भिजवा ली है। जहां आरा ने अपने घर का नीचे वाला पोर्शन रेंट पे दिया होता है जिसमें यंग पति पत्नी का जोड़ा रहता है। जहां आरा इसके शौहर पर दौरे डालती है लेकिन ज़बान से कुछ नहीं कहती। इसके किराएदार मियाँ बीवी एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन जहां आरा की शौक और एलिगेंट पर्सनालिटी देख के इसका शौहर जहां आरा की तरफ माइल होने लगता है। इसके पति का पूरा झुकाव बस जहां आरा की तरफ होता कि बस वो उसे हासिल कर ले, लेकिन जहां आरा इसके दिल में अपनी मोहब्बत की आग जलाकर इसको इग्नोर कर देती है, जिस पर इसका किराएदार पागल हो जाता है बस जहां आरा को पाने के लिए। लेकिन जहां आरा भी एक बहुत चालाक और समझदार मौका परस्त खातून है। उसने उस बंदे की वाइफ को अपने एतमाद में लेकर इसके शौहर के लिए शक का बीज बोकर इसके रिश्ते में दरार बना दी होती है। जहां आरा का एक सबसे बड़ा राज होता है जो उसने अपने घर में मौजूद हर किसी से छुपाया होता है। उस घर जहां वो और उसके किराएदार रहते हैं वहां एक खुफिया कमरा होता है जहां से वो खुद जब चाहती है मियाँ बीवी पर नजर रखती है और उनकी बातें सुन के अपनी अगली चालें चलती है। इसके किराएदार मियाँ बीवी में मजीद फूट डलवाती है। शौहर का नाम जीशान और बीवी का नाम। अक्सर जहां आरा को सोते हुए अपने गुजरे हुए कल विजन ख्वाब में आते हैं, जिसकी वजह से वो हमेशा खौफजदा हो जाती है और डर के सोई हुई जाग जाती है। ज़रूर इसके माजी में कुछ ऐसा हुआ होगा इसके साथ जिसके विजन अक्सर ख्वाब में देखकर या अपने पास्ट के बारे में सोचकर एक शख्स को देखती है। मेरे ख्याल में वो इसका एक्स हस्बैंड होगा जिसने काफ़ी जुल्म किए होंगे इस पर, जहां आरा पर, जिसकी वजह से इसकी पर्सनालिटी इतनी तबाहज़दा हो गई है। जो इसके साथ हुआ शायद वो इसका बदला अब दूसरों के शौहरों से लेगी। अभी ड्रामा में इस बात का खुलासा आने वाली मज़ीद एपिसोड में होगा कि इसके साथ हुआ क्या था जो ये दूसरों को अपने इशारों पर नचाती है और पति पत्नी की जिंदगियों में अपना जाल बिछाकर जहर घोलती है।
تو کہانی میں ایسا موڑ آتا ہے جب ذیشان اپنی محبت کا اظہار جہاں آرا سے کرتا ہے، جس پر جہاں آرا صاف مکر جاتی ہے کہ میرے دل میں تمہارے لیے کچھ نہیں، تمہیں اپنی بیوی کے ساتھ ہونا چاہیے نہ کہ میرے۔ جس پر ذیشان اس سے کہتا ہے جب تک میں نے اپنی محبت کا اظہار نہیں کیا تھا تم میرے ساتھ ٹھیک تھی، اب تمہیں کیا ہوا ہے؟ جس پر جہاں آرا کہتی ہے کہ اس سب کے بارے میں نہیں جانتی، تم کیا بات کر رہے ہو؟ تم اپنی بیوی کے بارے میں سوچو جو تمہارے بچے کی ماں بننے والی ہے، اور تم یہاں مجھ سے ایسی باتیں نہیں کر سکتے۔ ذیشان اگلی رات شراب کے نشے میں جہاں آرا کے گھر آ کر سارے سوسائٹی میں تماشا کرتا ہے، جس پر سب کو پتہ چل جاتا ہے جہاں آرا اور ذیشان کا چکر ہے۔ جہاں آرا روتے ہوئے اپنے کمرے میں آ جاتی ہے اور اپنی نوکرانی کو کہتی ہے ذیشان کو اپنی بیوی کے بارے میں سوچنا چاہیے تھا، اس پر کیا بیت رہی ہوگی۔ اس کی نوکرانی آسیہ بھی کہتی ہے جی آپ فکر نہ کرو، مجھے پتا ہے آپ کا اور ذیشان کے بیچ کوئی چکر نہیں۔ اس سب کے بعد جہاں آرا غصے میں اپنے کمرے کا دروازہ بند کر لیتی ہے اور اپنی جان لینے کا ناٹک کرتی ہے، جس پر اس کی نوکرانی آسیہ ذیشان کے پاس جاتی ہے اور ساری بات بتاتی ہے۔ ذیشان یہ سن کے سیدھا جہاں آرا کے روم کی طرف بھاگتا ہے اور دروازہ توڑ کر جہاں آرا کو ہاسپٹل لے جاتا ہے۔ ذیشان کی بیوی زارا بھی اس کے ساتھ ہی ہاسپٹل ہوتی ہے، اور جیسے جہاں آرا کو ہوش آتی ہے تو وہ زارا کو روم میں بلاتی ہے اور چکنی چپڑی باتیں کر کے زارا کو اپنے وش میں کر لیتی ہے، جس پر زارا اپنے شوہر ذیشان سے نفرت کرنا شروع ہو جاتی ہے۔ جہاں آرا سے ذیشان نے قرض کے طور پر پیسے ادھار لیے ہوتے ہیں، اور جہاں آرا قانونی داؤ پیچ کھیل کر ذیشان کو پوری طرح پھنسا دیتی ہے کہ ذیشان نے مجھ سے قرض لیا اور واپس نہیں کیا، اس کی وجہ سے میرے گھر بھی خالی کرے اور پیسے بھی 1-2 دن میں واپس کرے، جس پر ذیشان پر پریشانی کا پہاڑ ٹوٹ پڑتا ہے۔ ذیشان کی بیوی زارا بھی غصے سے گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے کہ یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے تم مجھ سے ٹھیک سے بات تک نہیں کرتے تھے۔ جہاں آرا ایک اچھی خاتون ہے اور تمہاری گندی سوچ اور کردار کی وجہ سے اس پاکیزہ عورت پر بھی ذیشان تم نے دھاگ لگانے کی کوشش کی۔ زارا پر جہاں آرا نے اپنے اندھے اعتماد کا جادو چلایا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ جہاں آرا پر وہ شک نہیں کرتی اور پھنس ذیشان جاتا ہے۔ ذیشان اور زارا کے بیچ شک کی دیوار اور اپنی چالاکی اور مکر و فریب سے کی گئی سازش سے جہاں آرا بہت خوشی محسوس کرتی ہے اور اکیلے میں خوش ہو رہی ہوتی ہے۔ ذیشان اور زارا کے ڈرائنگ روم میں ایک مرر لگا ہوتا ہے، اس کے پیچھے ایک خفیہ روم ہوتا ہے، وہاں بیٹھ کے جہاں یہ سارا تماشا دیکھتی تھی اور آگے کی پلاننگ کرتی رہتی تھی۔ اس سب کے چلتے جہاں آرا اپنے وکیل کی چالاکیوں سے ذیشان کو حوالات بھجوا دیتی ہے، اور کچھ دن بعد جہاں آرا خود SHO کے آفس جا کر ذیشان سے ملتی ہے اور کہتی ہے کہ میرا پیچھا دوبارہ مت کرنا ورنہ وہ حشر کرواؤں گی، یاد رکھو گے۔ جس پر ذیشان پوچھتا ہے آخر میرا قصور کیا ہے، جس پر جہاں آرا کہتی ہے بے وفائی۔ ذیشان کہتا ہے میں نے تو کبھی بھی جہاں آرا آپ سے بے وفائی نہیں کی۔ اس پر جہاں آرا جواب دیتی ہے اپنی بیوی سے تو کی ہے نا تم نے، جس پر ذیشان ہکا بکا اسے دیکھتا رہتا ہے کہ اتنی بڑی سزا دی ہے اس نے ہم دونوں میاں بیوی کو۔ پھر جہاں آرا ذیشان کی بیل کروا دیتی ہے اور زارا کے گھر بیٹا ہوتا ہے جس کی شکل تک وہ اس کے باپ ذیشان کو نہیں دکھاتی، اور طلاق کا مطالبہ کر دیتی ہے۔
यूं जहां आरा की दिल फरेब चालाकियों से एक हैप्पी कपल जिंदगी बर्बाद हो गई। मजीद एपिसोड के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगली एपिसोड के रिव्यू में इस ड्रामे के नए धमाकेदार ट्विस्ट के साथ।